अस्सलाम वालेकुम। नायाब राइट्स को देखने का आपका बहुत शुक्रिया। आज मैं जिस मौजू पर बात करूंगी वो मियाँ बीवी के रिश्ता इज़्दवाज के मतलब है कि मियाँ बीवी जब रिश्ता इज़्दवाज में बन जाते हैं तो उनको किस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। क्योंकि देखा ये जाता है कि शादी के 1-2 माह तो बहुत अच्छे गुजरते हैं, लेकिन इसके बाद मियाँ बीवी जो होते हैं उनकी लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं या 1-2 साल के बाद लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं और अक्सर डाइवोर्स भी हो जाती है। और इसका सारा जो असर है वो बच्चों के ऊपर पड़ता है। अगर आपकी औलाद है तो उसके ऊपर कितना नेगेटिव जो है असर आपका लड़ाइयाँ, आपका रिश्ता इज़्दवाज जो नेगेटिविटी की तरफ जा रहा होता है कितनी बुरी तरह से इफ़ेक्ट करता है बच्चों के ऊपर। अल्लाह ताला ने मियाँ बीवी को एक दूसरे का लिबास कहा है, यानी कि बीवी जो है अपने शोहर का लिबास है और शोहर जो अपनी बीवी का लिबास है। इस का मफ़हूम ये बनता है कि मियाँ बीवी एक दूसरे की बातों को, एक दूसरे की जो हरकत हैं उनको राज में रखें। अगर बीवी कोई हरकत करती है तो उसका हामन तमाम रिश्तेदारों में उस बात को मत फैलाए, और अगर हामन कोई हरकत करता है तो बीवी जो है उसकी तमाम हरकत को, उन बातों को अपने मेके में या फिर ससुराल में या बाहर लोगों में मत फैलाए। क्योंकि मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास हैं, एक दूसरे की इज्जत का जो है वो भरम रखते हैं। और जहाँ तक मियाँ बीवी की लड़ाइयों की बात है तो वो बहुत ज़्यादा इसका जो रेशो है बढ़ता जा रहा है। इसका जो है असर हमारे माशरे में बहुत बुरी तरह से एक कैंसर की सूरत इख्तियार करके हमारे माशरे को बिगाड़ता जा रहा है। और इसमें होता क्या है कि सबसे ज़्यादा जो अफेक्ट होते हैं वो उनके बच्चे होते हैं, क्योंकि बच्चे अक्सर मियाँ बीवी की लड़ाई में ये नहीं समझ पा रहे होते कि हमारी माँ ठीक है या हमारा बाप ठीक है, हमने माँ का साथ देना है या बाप का साथ देना है। और वो नफसियाती मसाइल का शिकार हो जाते हैं। मियाँ बीवी तो आपस में लड़कर अपनी भड़ास निकाल लेते हैं, लेकिन वो सहमे हुए बच्चे हमेशा के लिए सहम जाते हैं, अपनी नफ्सियात को खो बैठते हैं, अपना जो बैलेंस होता है मेंटालिटी का, कॉन्शियस अनकॉन्शियस का, उसको बर्बाद कर बैठते हैं। और बड़े होकर अक्सर उन्हीं चीज़ों को दोहराते हैं जो कि उन्होंने अपने वालिदैन में देखी होती हैं। जो ब्रोकन फैमिली के बच्चे होते हैं मोस्टली यही देखा गया है कि वो भी अपनी फैमिली को ब्रोक करने का जो है निज़ाम पैदा करते हैं। वो उनकी फैमिली भी आगे से ब्रेक डाउन हो जाती है, क्योंकि अक्सर जो बच्चे हैं वो ये देखते हैं कि हमारी माँ गलत थी, तो इसलिए कल को वो अपनी बीवी के साथ जो है वही सलूक करते हैं कि हमारी माँ ने गलत किया था हमारे बाप के साथ, अब हम अपनी बीवी को भी ऐसे ही रखेंगे, पाँव की जूती बना के रखेंगे, उसकी किसी बात को अहमियत नहीं देंगे, क्योंकि औरत इसी काबिल होती है। और अगर बच्चों के अंदर ये चीज़ आए कि हमारा बाप जो है वो गलत है, तो बेटियां दूसरे घरों में जाकर जब बीवियां बनती हैं तो अपने शोहर को इस तरह से रखती हैं, इस तरह से डील करती हैं, ट्रीट करती हैं कि हमारा बाप जो कि हमारी माँ के साथ बुरा करता था, जुल्म करता था, तो मर्द होते ही इसी काबिल हैं कि उनको अपनी पाँव की जूती बना के रखा जाए, उनको नीचे लगा के रखा जाए, डोमिनेंट जो है खुद रहा जाए। इसलिए मियाँ बीवी आपस में लड़कर अपने बच्चों की नफ्सियात खुदारा हराम मत करें, क्योंकि अगर एक शादीशुदा ज़िंदगी जो है वो ख़राब होती है तो आगे से कई नस्लें जो हैं वो ख़राब होती हैं। ऐसा नहीं होता कि आपने 5 मिनट 10 मिनट अपनी आपस में लड़ाई कर ली, चलो बात ख़त्म होगी। नहीं, ये बात कितनी नस्लों तक चलती है, ये बिगाड़ कितनी नस्लों तक फैलता है और किस तरह हमारे माशरे में कैंसर की सूरत तैयार करता है, आप लोग सोच भी नहीं सकते। मियाँ बीवी को चाहिए कि वो एक दूसरे को समझें। अगर बीवी जो है उसको अपने हस्बैंड की कोई बात पसंद नहीं आ रही है तो उसको चाहिए कि वो कंप्रोमाइज़ कर ले और अपने हस्बैंड की बात को मानकर इस घर को आबाद रहने दे, बच्चों की नफ्सियात को कायम रहने दे। अगर हस्बैंड को अपनी बीवी की कोई बात पसंद नहीं आ रही तो हस्बैंड को चाहिए कि वो कंप्रोमाइज़ कर ले और वो अपने बच्चों की नफ्सियात को खराब मत होने दे और इस लड़ाई को तूल मत दें। लेकिन ना बीवी समझने को तैयार होती है, ना हम समझने को तैयार होता है। और जबकि हमारे इस्लाम में मियाँ बीवी का रिश्ता जो है, रिश्ता इज़्दवाज बहुत अहमियत रखता है। और इस रिश्ता इज़्दवाज को ख़राब करने में सबसे अहम रोल जो अदा करता है वो शैतान करता है। शैतान ने इस बात की जिम्मेदारी ले रखी है कि वो मियाँ बीवी में लड़ाई करवा कर, बिगाड़ पैदा करके नस्लों को ख़राब करेगा।
تو ہمیں شیطان کی باتوں میں نہیں آنا چاہیے، ہمیں قرآن و حدیث کے مطابق اپنے رشتہ ازدواج کو نبھانا چاہیے، جہاں پہ کمپرومائز کی ضرورت ہو کمپرومائز کرنا چاہیے، اور جہاں پر برداشت اور قربانی آتی ہے قربانی اور سیکریفائس کرنا چاہیے، اپنے بچوں کے لیے کرنا چاہیے، اپنے ہسبینڈ کے لیے کرنا چاہیے، اپنا گھر بسانے کے لیے کرنا چاہیے۔ ان چیزوں کو طول نہیں دینا چاہیے، اور نہ یہ چیز جو ہے معاشرے میں بگاڑ پیدا کرے کہ اگر میاں بیوی کے آپس میں نہیں بن رہی ہے تو ڈائیورس لے کے دوسری شادی کر لی جائے۔ جو ڈائیورس لے کے دوسری شادی عورتیں کرتی ہیں یا مرد کرتے ہیں، ان کے بچوں کا کیا حشر ہوتا ہے، وہ کس طرح زندگی گزارتے ہیں، یہ آپ نے بھی دیکھ رکھا ہوگا اور میں نے بھی دیکھ رکھا ہے۔ اس لیے میاں بیوی کو چاہیے کہ وہ کمپرومائز کے ساتھ سیکریفائس کے ساتھ جو ہے وہ شادی کے بعد اپنی زندگی گزاریں، کیونکہ میاں اور بیوی دونوں الگ الگ ماحول سے آئے ہوتے ہیں۔ ان کی تربیت بچپن سے لے کے شادی ہونے تک الگ انداز میں بیوی کی پرورش ہوتی ہے اور الگ انداز میں مرد کی بھی پرورش ہوتی ہے۔ ان کی تربیت علیحدہ طریقے سے ہوتی ہے، معاشرے سے، اسکول سے، کالج سے، ماں کی گود سے لے کر وہ اپنی تربیت جو ہے وہ مختلف انداز میں لیتے ہیں۔ اور جب یہ رشتہ ازدواج میں بنتے ہیں تو دو مختلف تربیت کے لوگ، دو مختلف سوچ رکھنے والے انسان ایک چھت کے نیچے رشتہ ازدواج میں بن کر رہتے ہیں، تو ظاہری بات ہے کہ وہ ایک جیسی جگہ پر تو تربیت حاصل نہیں کی، یا ایک جگہ پر تو انہوں نے اپنی سوچ کو نہیں بنایا، الگ الگ سوچوں کے انسان ہیں۔ تو ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم اپنی سوچ دوسروں پر تھوپنے کی بجائے ہم کیوں نہ کمپرومائز کا سہارا لیں، کچھ باتیں اپنی مانیں اور کچھ باتیں دوسروں کی مانیں، دوسروں کو چلا کر، یعنی کہ اپنی بیوی کی بات کو مان کر اس کو رشتہ ازدواج کو اچھی طرح سے نبھائیں، اور کچھ باتیں بیوی اپنے خاوند کی بات مان کر رشتہ ازدواج کو آگے بڑھائیں۔ اور چونکہ یہ بات ان کو ذہن میں ہمیشہ رکھنی چاہیے کہ ہم لوگ الگ الگ گھروں سے تربیت لے کر آئے ہیں، الگ الگ سوچ کے مالک ہیں، کیونکہ کسی کو اکثر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جو لو میرجز ہوتی ہیں وہ زیادہ ناکام ہوتی ہیں، کیونکہ شادی سے پہلے فون پر بات کرنا یا پسند کی شادی میں ایک دوسرے کو پسند کرنا وہ ایک علیحدہ چیز ہوتی ہے، لیکن جیسے ہی میاں بیوی رشتہ ازدواج میں بنتے ہیں تو وہ جب پریکٹیکلی ایک دوسرے کے ساتھ رہنا شروع کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ بھائی اس کی سوچ کیا ہے، یہ انسان کس طرح کے عمل کا، کس طرح کے کردار کا اور کس طرح کی ذہنیت اور سوچ کا حامل ہے، اور ایک بیوی بھی کس طرح کی سوچ کی حامل ہے۔ تو وہ ایک بالکل مختلف چیز ان کے سامنے آتی ہے اکثر، تو اس بات پر چونکہ ان کے ذہن میں امیج اور بنا ہوتا ہے اور نکلتا جو ہے وہ بعد میں اعمال میں کچھ اور نکلتا ہے، تو اس لیے ڈائیورس کی شرح جو ہے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور پسند کی شادیوں میں ہی زیادہ ڈائیورس کی شرح بڑھتی ہے۔ اس لیے شادی ہونے سے پہلے اپنے ذہن میں کسی طرح کا کوئی بھی امیج جو ہے، کوئی بھی امپیکٹ اپنے جو آپ کا سلسلہ ازدواج ہے، جو ہسبینڈ ہے وہ اپنی بیوی کے لیے اور بیوی اپنے ہسبینڈ کے لیے، اپنے شریک حیات کے لیے ذہن میں مت رکھیں۔ جب پریکٹیکلی لائف گزارنے کے لیے اکٹھے ہوں اس وقت ایک دوسرے کے ذہنوں کو سمجھ کر ایک دوسرے کے ذہن کے مطابق اپنی زندگی گزاریں، اور تاکہ بچوں کی بھی ذہنیت اور سوچ جو ہے وہ ہمیشہ مثبت رہے۔ اور میاں بیوی کو ایک دوسرے کے عزت کا خیال رکھنا چاہیے اور ایک دوسرے کے متعلق ہمیشہ پازیٹیو سوچ رکھنی چاہیے۔ نیگیٹیوٹی سوچ جو ہے وہ رشتوں کو خراب کرتی ہے۔ اس لیے میاں بیوی، اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ اگر میں اپنے بعد کسی کو سجدہ کرنے کی اجازت دیتا تو میں یہ کہتا کہ بیوی اپنے خاوند کو سجدہ کرے، یعنی کہ خاوند کا اتنا بڑا رتبہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے۔ اگر اللہ نے اتنا رتبہ بیان کیا ہے تو بیوی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ میرا شوہر جو ہے وہ بہت زیادہ محترم ہے، میرے لیے احترام کے قابل ہے، تو میں ہی کمپرومائز کر کے، سیکریفائس کر کے، اس کی بات کو مان کر اپنی ازدواجی زندگی خراب مت کروں، اپنے بچوں کی نفسیات کو خراب مت کروں، اپنی آنے والی نسلوں کو خراب مت کروں، اور اچھا اور بہترین جو ہے جیون ساتھی بن کر اپنی تمام زندگی جو ہے وہ خوشی کے ساتھ اس شخص کے ساتھ گزاروں۔ اس لیے قرآن و حدیث کے مطابق اپنی اپنی زندگی خوش اسلوبی سے اپنے بچوں کی خاطر آپ لوگ گزار کر کئی نسلوں کو تباہی سے بچا سکتے ہیں۔ شکریہ۔